अस्सलाम वालेकुम। अज़ीज़ सामीन किराम, उम्मीद है आप लोग खैर वफ़ियत से होंगे। सामीन किराम, सबसे पहले तो हम दुआगो हैं। अल्लाह ताला जितने भी लोग परेशान हाल हैं, इस महंगाई के दौर के अंदर बीमार हैं, अल्लाह ताला उनके तमाम मामलात को आसान करे, उनको सेहत कामला अजला अता फ़रमाए। जो लोग हस्पतालों के अंदर बीमार हैं, अल्लाह ताला उनके मामलात को आसान फ़रमाए। सामीन किराम, हमारा आज का टॉपिक ये है, ज़िंदगी के अंदर सुकून कैसे मुमकिन है। अज़ीज़ सामीन किराम, आज के दौर के अंदर जहाँ पे लिविंग स्टैंडर्ड बहुत ऊपर जा चुका है, आप नोट करते हैं कि हमारा रहन सहन आज से अगर आप 500 साल पीछे चले जाओ तो उनसे बहुत चेंज है। मकसद, मैं अक्सर ये एग्जांपल दिया करता हूँ, हमारे आज के नॉर्मल रहने वाले लोग, सबसे लोअर तबके की आप बात कर लें, आज से 500 साल पीछे जो उमरा थे, जो बड़े बादशाह थे, उनसे शहाना ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। जो कंफर्टेबल सोफ़ास हमारे पास हैं, जो इलेक्ट्रिसिटी की सहूलत हमारे पास है, ये उनके पास नहीं थी। वो इससे बिल्कुल भी साइड पे थे। सामीन किराम, इसके बावजूद हमारी ज़िंदगी इस कदर मुख्तलिफ मसाइल का शिकार क्यों है? सवाल तो बनता है। सामीन किराम, इस कदर नेमतों की फरवाने के बाद फिर ज़िंदगी के अंदर तसलसल ना हो, ज़िंदगी से लोग उकताहट फील करें, बहुत से लोग खुदकशी के लिए तैयार हो जाएं, तो सवालात उठते हैं, ज़िंदगी में सुकून क्यों नहीं। सामीन किराम, याद रखिएगा, सिर्फ रुपए पैसा होने से सुकून नहीं मिलता। अगर हम ये बात करें कि रुपए पैसा मिल जाए, सुकून मिल जाए, तो ये मुमकिन नहीं है। तो सामीन किराम, फिर क्या रिक्वायर्ड है, होना क्या चाहिए? याद रखिएगा, हम मुस्लिम हैं। सबसे पहली बात तो ये है, आप सल्लल्लाहु ने फरमाया है कि जो जैसे दिया गया है, अगर बंदा उस पर खुश हो जाए तो अल्लाह ताला बंदे को और नवाजते हैं। हमेशा अपने से लोअर को देखो, जिस तबके से आप बिलोंग करते हो, अपने से डाउन पर्सन को देखें। अल्लाह ताला हमेशा इस आजिज़ी को पसंद करते हैं। मकसद, जब हम डाउनवर्ड बंदे को देखेंगे तो हमारे अंदर आजिज़ी का जो फैक्टर आएगा। सामीन किराम, शेख सादी के बारे में आता है कि एक दिन वो जा रहे थे, रास्ते के अंदर गर्मी बहुत ज़्यादा थी और गर्मी की शिद्दत की वजह से शेख सादी साहब के पाँव मुबारक जो हैं वो जल रहे हैं। अच्छा, अल्लाह ताला से फ़ौरन सवाल कर दिया कि अल्लाह ताला, तू कितनी अजीम ज़ात है, लेकिन मेरे जैसे दरवेश बंदे को जूते भी नहीं दिए, ये देख मेरे पाँव सारे जल गए हैं। जैसे ही आगे बढ़ते हैं, देखा कि एक बंदा सामने नीचे घसीट के चल रहा है, मीन उस बेचारे के पास चलने के लिए पाँव भी नहीं है। तो शेख सादी फ़ौरन साइड पे पलटे, अल्लाह के सामने सजदा रेज़ हो गए, सर को झुका लिया और अल्लाह ताला से माफ़ी मांगी कि अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे पास पाँव तो हैं, मैं उससे बहुत जल्दी अपने घर पहुंच जाऊंगा। तो सामीन किराम, जब इंसान अपने तौर पे जो उसको नेमतें दी गई हैं उसका शुमार करना शुरू कर दे, कभी भी जो है वो ऑलरेडी मुहताज नहीं होता। वो जितना उसको दिया गया वो उस पर खुश हो जाता है और सामीन किराम, अल्लाह ताला उसको और नवाजते हैं, वाफर मिकदार में देते हैं। सामीन किराम, यहाँ पे एक बात याद रखिएगा, सबसे मेन फैक्टर जो हमारे आज के मॉडर्न एज के अंदर नहीं है, उसमें क्या हो रहा है, हम दुनिया के तमाम सोर्स पे यकीन करते हैं। मेरी जेब के अंदर अगर पैसे हैं तो मैं पुरस्कून हूँ। मकसद, मुझे पता है कि मेरे पास पैसे मौजूद हैं, मुझे हर चीज़ मिल सकती है। इत्तेकाद का अंदाज़ा तो हम तब लगा सकते हैं, अल्लाह पे भरोसे का अंदाज़ा तो तब हो सकता है, ईमान मजबूत तब हो सकता है, अगर मेरे पास पैसा भी ना हो, फिर मैं अल्लाह पे यकीन करूँ कि वो ज़ात मुझे हमेशा नवाजेगी, मुझे परेशानी नहीं है। तो इससे कहते हैं कि ईमान का मजबूत होना, पुख्ता होना, इत्काद होना, अल्लाह पे यकीन होना। लेकिन याद रखें, अगर रुपए पैसा पास हो, हम उस पर बेस कर रहे हैं, तो ये ईमान का तकाजा हम नहीं कह सकते, ये तो रुपए पैसे के ऊपर इन्हिसार करना कह सकते हैं। सामीन किराम, आज के इस मॉडर्न एज के अंदर एक चीज़ की कमी नज़र आती है, वो ये है कि अल्लाह ताला जैसी ज़ात पे मुकम्मल यकीन करना। सामीन किराम, हम ये बात मानते हैं, अल्लाह देने वाला है, अल्लाह में खिलाता है, लेकिन वरासती तौर पे मीन इस पे यकीन नहीं है। अगर पुख्ता यकीन हो जाए तो याद रखिएगा, सहाबा कराम के पेटों पे पत्थर हुआ करते थे, जंगों के अंदर मौजूद थे और बिल्कुल मजबूत होकर खड़े हो जाते थे कि वो ज़ात हमें अधूरा और अकेला नहीं छोड़ेगी। तादाद के लिहाज से, कुव्वत के लिहाज से, इसके अलावा माल व असबाब के लिहाज से ये लोग बड़े नॉर्मल थे।
لیکن اعتقاد کا یہ عالم تھا کہ اس قدر ڈٹ جاتے کہ اللہ تعالیٰ نے 313 کو بھی ہزاروں کے اوپر فتح دے دی۔ تو سامعین کرام، اس دور کے اندر کمی کس چیز کی ہے؟ اللہ پہ یقین کم ہے۔ یاد رکھیے گا سامعین کرام، اگر ہم اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں کا شکر ادا کرنا شروع کر دیں، ہمارے معاملات کم پڑ جائیں گے۔ میں ایک ایگزامپل آپ کے سامنے شیئر کرتا ہوں، اس کو آزما کے دیکھیے گا۔ سامعین کرام، اگر آپ لوگ ایک باکس لیتے ہیں، چھوٹا سا جار لیں، آپ اس کے اندر 2 ویک کے لیے یہ چیز نوٹ کریں کہ آپ کو کیا کیا نعمتیں مل رہی ہیں۔ مین اچھا کھانا میسر آنا، پروگرامز مل جانا جو آپ توقع نہیں کر رہے تھے، کسی نئی چیز کا مل جانا، اللہ تعالیٰ کی جو نعمتیں ملتی جا رہی ہیں، آپ اس کو شارٹلی لکھ کے یہ پرچیاں اس باکس کے اندر ایڈ کرتے جاؤ۔ سامعین کرام، اب نوٹ کیجئے گا، 1 ہفتے کے بعد، 2 ہفتوں کے بعد، آلریڈی آپ وہاں پہ نوٹ کریں کہ اللہ تعالیٰ نے کتنا نوازا ہے، کہاں کہاں سے وہ ذات آپ کو ریکور کرتی آ رہی ہے۔ تو انسان اللہ کے دیے پہ خوش ہو جاتا ہے۔ اصل مسئلہ یہ ہے کہ ہم یہ نوٹ کرتے ہیں، ہماری یہاں پہ آلریڈی ہرس ختم نہیں ہوتی۔ اگر ہم اس چیز کو ختم کر دیں تو لائف کے اندر سکونت آ جائے گی۔ اور سب سے آخری بات کر کے میں آپ سے اجازت چاہوں گا، سامعین کرام، ہمارے سکونت اختیار کرنے کا مین سورس کیا ہے؟ اپنے اس چھوٹے سے آرگن کو اللہ تعالیٰ کے ذکر کے اندر مشغول کر دینا۔ آج ہمارا یہ چھوٹا آرگن مسلسل دوسری آئیڈیالوجی کے اندر مصروف ہے۔ ہم میں سے کوئی بندہ شکوے اور گلے کرتا تھکتا نہیں۔ ہم دوسروں کی برائیاں بیان کرتے ہوئے نہیں تھکتے۔ ہم دوسروں کے عیبوں کو تلاش کرتے رہتے ہیں۔ ہم لوگوں کے پردوں کو چاہ کرتے ہیں۔ تو یاد رکھیے گا، اگر اس چیز کو ہم ٹھیک کر لیں، اگر ہم فری ٹائم کے اندر ذکر کر لیں، سامعین کرام، اللہ تعالیٰ کو تعداد نہیں چاہیے، اس ذات کو صرف نیت ریکوائرڈ ہے۔ مطلب جب ہم لوگ فری ہیں، ہم اپنے دل سے اللہ کا ذکر کرتے رہیں، تو یاد رکھیے گا اتنا سکون ملے گا، آپ تصور نہیں کرتے۔ آج کی اتنی زیادہ وہ نعمتوں کے ہونے کے بعد ہمارے گھر مکمل طور پہ ارینج ہیں، پھر بھی ہر گھر میں بے چینی سی ہے۔ وجہ کیا ہے؟ ذکر سے بہت دور ہیں، نماز نہ ہونے کے برابر۔ آپ دیکھیں 100 میں سے 5 لوگ پڑھتے ہوں گے، تلاوت ہفتہ ہفتہ نہیں ہوتی، قرآن پاک سے ہم دور ہیں، تو مجھے بتائیے گا تو پھر سکونت کہاں سے ملے گی؟ انڈیا کا ایک اداکار ہے امیتابھ بچن، اس وقت اولڈ ایج ہو چکا ہے، وہ اس وقت کروڑوں کا مالک ہے۔ اس کا یہ کہنا تھا کہ میں نے نوٹ کیا کہ مجھے لائف میں سکون نہیں مل رہا تھا، میں بہت بے چینی سے فیل کرتا تھا اس قدر پیسہ ہونے کے بعد۔ تو کہنے لگا آیا کہ میرا اسلام مذہب نہیں ہے، لیکن میں نے پھر بھی ایکسپیریمنٹل طور پہ قرآن پاک تک کچھ نسخہ لیا اور میں نے پڑھنا شروع کر دیا۔ میں نے ٹھیک 15 دن کے اندر اپنے طور پہ اپنے آپ کو انتہائی سکون کے اندر محسوس کیا۔ تو سامعین کرام، ہمارے آج کے بڑھتے ہوئے مسائل کا ایک ہی حل ہے، اللہ کا ذکر کرنا، اپنا ناطہ اسلام سے جوڑنا۔ سامعین کرام، اگر ہم اپنے آپ کو اسلام کے سانچے میں ڈال لیں گے تو یاد رکھیے گا زندگی کے مسائل ایک ایک کر کے حل ہوتے جائیں گے۔ اور یاد رکھیے گا اللہ تعالیٰ وہاں سے آپ کو ریکور کرے گا جہاں سے آپ تصور بھی نہیں کرتے، ہمارا خیال نہیں ہوتا، لیکن وہ رحمت، اس کا ٹھاٹھے مارتا سمندر جب اپنے جوش میں آتا ہے تو آپ کو اس مسئلے کا حل وہاں سے مل جاتا ہے جہاں پہ ہم تصور بھی نہیں کرتے۔ تو سامعین کرام، یہ ہماری آج کی ویڈیو تھی۔ دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے آپ کو اسلام پہ چلنے والا بنا دے۔ سامعین کرام، مجھے اجازت دیجیے گا، ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔